अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, सुप्रीम कोर्ट की नई सफ़बंदी के अंदर यह वाज़ह तौर पर ऐलान कर दिया गया है कि अब सुप्रीम कोर्ट किस तरीके से चलेगी। अब सुप्रीम कोर्ट केसेस कैसे सुनेगी, अब बेंच किस तरीके से बनेंगे, अगर कोई रिव्यू पिटीशन आती है तो वो कब लगाई जाएगी। पाकिस्तान के ऑनरेबल चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर, ये तीन लोग बैठे हैं और एक बड़ा अहम फैसला किया गया है और ये फैसला काजी फायज ईसा साहब की मर्जी के खिलाफ आया है। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मोहब्बत में काजी फायज ईसा साहब सुप्रीम कोर्ट की छुट्टियों को मनसूख करना चाहते थे और आगे से मुकम्मल और वाज़िया इनकार कर दिया गया है। तफसीलात आपके साथ शेयर करने के लिए जा रहा हूं। दूसरे नंबर पर इमरान खान ने अडाला जेल से ये वाज़िया तौर पर हदायत दे दी है कि आपको एनओसी मिलता है या नहीं मिलता, अदालत इजाजत देती है या नहीं देती, आपने हर सूरत जलसा करना है। अब वो वक्त गुजर गया कि आप एनओसी मांगते रहें, इजाजतें मांगते रहें। अवाम और पब्लिक आपके साथ है, आपने ऐलान करना है और हर सूरत आपने जलसा करना है। इसके अलावा एक बड़ी खबर आई है मौलाना फजल रहमान की तरफ से, वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बात पर एग्री हो गई है कि अगर नए इंतखाबात का ऐलान कर दिया जाता है तो वो KPK की हुकूमत को डिसॉल्व करने को तैयार है। इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं और तहरीक इंसाफ इसके ऊपर क्या कहती है, वो भी मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। सबसे पहले ये बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो दंगल लगा वो दंगल कैसा था और वहां पर जनाब मोहतरम काजी फायज ईसा साहब की जो मर्जी थी उस मर्जी को शिकस्त किस तरीके से हुई है। आगे बढ़ने से पहले गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दें। आपकी इस मोहब्बत से हमें बहुत सा हौसला मिलता है, सो जरूर लाइक कीजिएगा। काजी फायज ईसा साहब ने यह कहा कि ये जो नून लीग ने रिव्यू पिटीशन फाइल की है मखसूस नशिस्तों के हवाले से, हमें इसको लगाना चाहिए। उन्होंने कहा कि गर्मियों की छुट्टियां मनसूख करके मखसूस नशिस्तों की नजरसानी सुननी चाहिए। आगे से मुनीब अख्तर साहब ने कहा कि नए अदालती साल का आगाज अब सितंबर के दूसरे हफ्ते से होगा। एक बार अदालती छुट्टियों का ऐलान हो जाए तो छुट्टियां मनसूख करने की रूल्स में किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं, लिहाजा ये सितंबर के महीने में ये रिव्यू पिटीशन सुनी जाएगी। इसके अलावा एक और बात है, बल्कि दो बातें हैं। एक बात यह है कि उस वक्त तक ये नजरसानी अपील नहीं सुनी जाएगी जब तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपना तफसीली फैसला जारी नहीं करती। और दूसरे नंबर पे जो बेंच बनेगा वो बेंच काजी फायज ईसा साहब की मर्जी का नहीं बनेगा, बल्कि 3 जजेस हैं और 3 में से 2 जजेस जो कहेंगे वो बेंच बनेगा, यानी कि जस्टिस मुनीब अख्तर और मंसूर अली शाह, दोनों जो कहेंगे वो बेंच बनेगा। कमेटी यही कहती है और यही रूल्स है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के। अब मैं आपको बताता हूं कि काजी फायज ईसा साहब ये नजरसानी अपील तो बड़ी जल्दी सुनना चाहते हैं, लेकिन जो पहले सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग केसेस पड़े हुए हैं उनको आज तक नहीं सुना गया। मैं पूरी लिस्ट आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले नंबर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो बल्ला छीना गया वो रिव्यू पिटीशन अभी तक पड़ी हुई है, तकरीबन 5 महीने 15 दिन हो गए हैं, अभी तक वो नहीं लगी। उसके बाद 8 फरवरी के इलेक्शन के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दरखास्त दायर कर रखी है, वो अभी तक नहीं लगी। इसके अलावा 9 मई के हवाले से जो जुडिशियल इंक्वायरी होनी है उसके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरखास्त है, वो अभी तक नहीं लगी। इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के हवाले से एक दरखास्त है, वो नहीं लगी। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने जो खत लिखा था उसके हवाले से भी अभी समाअत नहीं हो रही। तो ये सारी की सारी चीजें सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग पड़ी हुई हैं। इसके ऊपर काजी फायज ईसा साहब ने बात नहीं की। बात की तो किस पे की कि जिन नून लीग की एक रिव्यू पिटीशन आई हुई है, लिहाजा उसको लगा देना चाहिए। अगर हमें गर्मियों की छुट्टियां भी मनसूख करनी पड़ती हैं तो उनको मनसूख कर दिया जाए। बहरहाल जनाब मोहतरम मुनीब अख्तर और मंसूर अली शाह, उन दोनों ने इस चीज को रद्द कर दिया है। अब जब भी ये बेंच बनेगा, जब भी ये पिटीशन सुनी जाएगी, एक तो बेंच हो सकता है कि 13 के 13 फुल कोर्ट का बने, जिन्होंने पहले सुना। काजी फायज साहब ने एक इख्तलाफी नोट जारी करते हुए 5 रुकनी बेंच भी बना दिया था और मैं आपको बताता हूं कि वो लार्जर बेंच कौन कौन सा था। उस लार्जर बेंच की सरबराही कर रहे थे मंसूर अली शाह साहब, उसमें जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याया फरीदी, जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस अमीनुद्दीन खान शामिल थे। यानी कि 3 जज वो शामिल हैं जिन्होंने PTI के हक में फैसला दिया और 2 जज वो शामिल हैं जिन्होंने PTI के खिलाफ फैसला दिया। ये बेंच बनाया काजी फायज साहब ने इख्तलाफी नोट लिखते हुए। ये बेंच बन नहीं सकता। बेंच वही बनेगा जो मीटिंग होगी दोबारा इस कमेटी की और जो 2 जजेस कहेंगे, जो अक्सरियती जजेस कहेंगे, हो सकता है वो अक्सरियत काजी फायज ईसा साहब और मंसूर अली शाह की बन जाए, हो सकता है वो अक्सरियत मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर की बन जाए। जो अक्सरियत होगी वो बेंच बनेगा। अब आगे आ जाए, एक और बड़ा इंकशाफ किया गया है मतीउल्लाह जान की तरफ से।
انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان انتظار کر رہا ہے تفصیلی فیصلے کا، اور وہ یہ اشاروں میں بتا چکے ہیں کہ اگر تفصیلی فیصلے میں سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو رگڑا دیا تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی ہو سکتا ہے کہ بہت سی باتیں کھول کر سامنے رکھ دے۔ این ممکن ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ بتا دے کہ یہ تشریح ہم نے کی تھی بلہ چھیننے والی، یہ تشریح ہمیں کس نے کہا تھا کرنے کو، یہ انہوں نے انکشاف کیا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ اچھا آگے آتے ہیں جی، فضل الرحمان اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان ڈائیلاگ کا آغاز دوبارہ ہو چکا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ مارشل لا اور ایمرجنسی سے اب کام نہیں چلے گا، حالات اور اختیارات اب ان کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں، اسٹیبلشمنٹ اپنی پالیسی پر رد و بدل کرے، ایسے ملک نہیں چلے گا۔ اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اس بات پر ایگری ہے کہ اگر نئے انتخابات ہوتے ہیں تو وہ کے پی کے کی اپنی جو حکومت ہے اس کو ڈیزولو کرنے کے لیے تیار ہے۔ لیکن علی محمد خان نے ایک ٹویٹ کیا ہے بالکل اس کے برعکس۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف نہ اپنی خیبر پختونخوا کی اسمبلی توڑے گی اور نہ ہی استعفیٰ دے کر فارم 47 والوں کے لیے میدان خالی چھوڑے گی، بلکہ اپنا لوٹا ہوا مینڈیٹ واپس لے کر حکومت بنائے گی جس کے وزیر اعظم عمران خان ہوں گے، یہ انہوں نے ٹویٹ کیا۔ اور اس کے علاوہ ترجمان پاکستان تحریک انصاف رؤف حسن صاحب نے کل 2 بڑے اہم اعلانات کیے ہیں۔ انہوں نے کہا ایک تو عمران خان نے یہ بالکل گرین سگنل دے دیا کہ آپ لوگوں نے اب جلسے کرنے ہیں، اور اگر آپ کو این او سی نہیں ملتا، عدالت سے اجازت نہیں ملتی، آپ نے جانا ضرور ہے، اجازت لینی ہے، ملتی ہے یا نہیں ملتی ایک سیپریٹ میٹر ہے، لیکن جلسہ اب آپ لوگوں نے ضرور کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سب کر رہے ہیں، کسی کو کوئی نہیں روک رہا، آپ کو روکا جا رہا ہے، اب آپ نے جلسے ضرور کرنے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ رؤف حسن سے یہ سوال ہوا کہ آپ کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے لوگ اٹھائے جا رہے ہیں ان کے نام آپ نے دیے ہیں، تو وہ اس بات کے اوپر جذباتی ہو گئے۔ انہوں نے کہا جی میں نے کسی کا کوئی نام نہیں دیا، بلکہ انہوں نے کہا جی میرے چہرے کے اوپر آپ کٹ دیکھ رہے ہیں یہ لگا۔ انہوں نے کہا کہ میں اس وقت پری اریسٹ بیل کے اوپر ہوں، میں نے کسی کا کوئی نام نہیں دیا۔ اچھا اس چیز کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے ایکشن لے لیا ہے۔ سلمان اکرم راجہ کی قیادت میں وکلا کی ایک ٹیم بن گئی ہے جو کہ عدالتوں کے اندر اب اس چیز کو جا کر بتائے گی کہ ہمارے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے۔ آگے آ جائیں جی، اطہر کاظمی صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی ہے۔ انہوں نے کہا جی میڈیا پر کہا جا رہا ہے کہ کوئی حادثہ نہ ہو جائے۔ انہوں نے کہا کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہاں روز حادثے ہوتے ہیں، وقت پر انتخابات نہیں کروائے جاتے، یہ حادثہ ہے، عدالت کا فیصلہ نہیں مانا جاتا، یہ حادثہ ہے، یہ سب حادثے ہیں۔ اب فیصلہ یہ کرنا ہے کہ یہاں پر کوئی سانحہ نہ ہو جائے، اور اس کو روکنے کے لیے ہمارے پاس ایک ہی چیز ہے، وہ ہے پاکستان کا دستور، پاکستان کا آئین۔ اس کے اوپر اگر ہم عمل کریں تو ہم کسی بھی سانحے سے بچ سکتے ہیں، یہ انہوں نے بات کی ہے۔ آخر میں ایک اور خبر میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ خبر آئی ہے کہ سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے پی ٹی اے نے نیکسٹ جنریشن فائر وال کی خریداری کے لیے بولیاں طلب کر لی ہیں سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ اچھا میں اس کے اوپر ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ اگر کوئی جھوٹ پھیلاتا ہے، افراتفری پھیلاتا ہے، جھوٹی خبریں پھیلاتا ہے، بالکل ٹھیک ہے، آپ ان کو بین کریں، سب کچھ کریں، لیکن اس وقت نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا کے اندر سوشل میڈیا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں سے سچ لوگوں کے سامنے آتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ پرنٹ میڈیا کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، الیکٹرونک میڈیا کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، صحافی بک سکتے ہیں، سب کچھ خریدا جا سکتا ہے، لیکن سوشل میڈیا عام بندے کی آواز ہے۔ اس سوشل میڈیا نے پاکستان کے اندر بھی بہت سے لوگوں کی ناک میں دم کیا، ہندوستان کے اندر بہت سے لوگوں کی ناک میں دم کیا، بنگلہ دیش کے حالات آپ آج کے دیکھ لیں، اور سب سے بڑی بات دنیا کی سپر پاور آپ امریکہ کے حالات دیکھ لیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا انٹرویو وہاں کا میڈیا صحیح طریقے سے نہیں چلاتا، اس کی سپیچ صحیح طریقے سے نہیں بتائی جاتی، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ آج اگر پورے امریکہ کے اندر مقبول ہو گیا اور یہ سامنے دیوار کے اوپر لکھا ہوا کہ ڈونلڈ ٹرمپ اب دوبارہ ایز اے پریزیڈنٹ آ رہا ہے، تو وہ کس وجہ سے ہے؟ صرف سوشل میڈیا کی وجہ سے، کیونکہ سوشل میڈیا کے اوپر لوگ بلا خوف سچ بولتے ہیں، کیونکہ عام پبلک ہے نا جی، آپ 2 4 10 ہزار کو پکڑ لیں گے، لاکھوں کروڑوں لوگوں کو تو آپ نہیں پکڑ سکتے۔ تو سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے اب دیکھتے ہیں کہ حکومت کیا کرتی ہے۔ بہرحال آپ سے گزارش ہے کہ آپ ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے۔